आपने अक्सर बरेलवी और देवबंदी बुजुर्गान दीन से और उलमाए कराम से, मैं बुजुर्गान बेदीन और उलमाए क्राइम की बात नहीं कर रहा, बुजुर्गान दीन और उलमाए किराम से ये अक्सर सुना होगा, कहते हैं जी बुजुर्ग दिलों के हाल जान लेते हैं, कहते हैं बस बुजुर्गों के अपने अपने रंग हैं। तो मुझसे ना बड़ा प्यार था उनका। मैं एक दिन लाहौर से गया सियालकोट, जुमेरात थी, तो हजरत ने शायद जाते हुए देख लिया होगा, तो लड़का भेज के ना बुलाया। अब तो ये छोटा नोट आ गया ना, पहले 1000 का बड़ा नोट होता था। वो बड़ा नोट मुझे दे के ना पहले पकड़ा के फिर कहते हैं मौलवी जी जे को काम कहिए तो साडा कर दो। मैं जनाब तुझे 1000 काम दसो मैं कर देंगे। तो मुझे कहते हैं भाई मैं तो लाहौर जा नहीं सकता, तो तुम जाते रहते हो, तो जी तुम्हारे रास्ते में ना एक मज़ार है बाबा छतड़ी वाली सरकार, ये कभी था अब नहीं है वहाँ, ये मीनार पाकिस्तान से बिल्कुल पीछे रोड के ऊपर कभी ये मज़ार था। जब वो सड़क की तुसी हुई तब ये मज़ार रावी के किनारे चला गया। मुझे फरमाने लगे उस मज़ार पे ना एक मजलूम बुजुर्ग बैठे हैं और सर्दी बड़ी है और उनके पास कंबल नहीं है कोई भी, ये तुमने कंबल मेरी तरफ से खरीद के ना उन्हें देना है। मैंने कहा जनाब काम हो जाएगा। वो हम आए, आज भी आप हज़रत 1000 का कंबल खरीदने जाए तो नहीं मिलेगा, उस वक्त भी नहीं मिलता था कोई गर्म कंबल। तो लाहौर में ज़रा आपको पता है रेलवे के पास ज़रा लंडा अच्छा मिल जाता है, वहाँ चले गए, एक खान बाबे से बहस करके ना 1000 के बजाय हमने 800 में कंबल ले लिया। 200 बचा और मैंने जेब में रखा, मैं जाके बाबे में दांगा, बड़े खुश होंगे। अब जो मदरसे में लाए फिर दिल में ख्याल आया यार एक अल्लाह के दोस्त ने कंबल ओढ़ना है, पता नहीं इसकी नापाकी कैसी है, गलीजा है खफीफा है। हमने उनको ना धोया, 3 पानियों से पाक किया। सर्दी थी, जरा सूखते टाइम लग गया। यही अदरजी वेला था, असर पड़ के हम निकले, यही तकरीबन वेला था। मज़ार पे पहुंचे, बंदा कोई नहीं था उधर, लेकिन एक ही बंदा था जो सर झुकाए बैठा था। और इतना रोब था कि इतनी हिम्मत नहीं हुई कि मैं उससे पूछूं कि हुजूर तुसी मजलूम हो, लेकिन उसकी खामोशी भी चीख चीख के कह रही थी हाँ मैं ही मजलूम हूँ। खैर बहरहाल मैंने कहा ये मेरा वसवसा ना हो। मैंने दाएं बाएं पूछा, किसी बंदे ने कुछ नहीं बताया। आखिर अब यही वक्त था, मदरसे अपने वापस पहुंचना था मगरिब तक। मैंने जनाब वो कंबल लेके ना वो बाबा जी के कंधे पे डाला, बोला बाबा जी की कर देने, नहीं बोले। फिर मैंने कंबल उनको उड़ा भी दिया, फिर भी नहीं बोले। मैं अपनी तसल्ली करके जाने लगा तो हाथ डाल के ना पीछे से मेरी कमीज पकड़ ली। जब उन्होंने कमीज पकड़ी तो मैं रुक गया। जब उन्होंने कमीज पकड़ी ना तो मैं खड़ा हो गया और मैंने उनकी तरफ मुंह कर लिया। तो फिर मुझे क्या कहते हैं, मौलवी जी कंबल ते दे चले जरा 200 बचिया भी तो दे के जाओ ना। कंबल ते दे चले जरा 200 बचिया भी तो दे के जाओ ना। कंबल ते दे चले जरा 200 बचिया भी तो दे के जाओ। मेरे हजरत उन्होंने पैरों के नीचे से जमीन निकाल दी। दिन सर्दी के थे, मेरे पूरे वजूद पे पसीना आ गया, जिसको पंजाबी में तरेली कहते हैं। मैं भीग गया हजरत। मैंने कहा यार 120-30 किलोमीटर का फासला है, इस बाबे की इतनी बसीरत है, इसका एंटीना इतना काम करता है, इसको पता है कि कंबल का 1000 दिया गया है, कंबल 800 का है, 200 इसकी जेब में भी है। मैं कंबल तो दिया लेकिन फिर मैं उस दिन सीख के भी आया था, चाहे तो इशारों से अपनी काया ही पलट दे दुनिया की। ये शान है खिदमतगारों की, सरकार का आलम क्या होगा हजरत है, ये तो उनके गुलामों का आलम है हजरत। आप खुद तसव्वुर करें हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम का क्या आलम होगा। कहानियां दिल का हाल जान लेते हैं। आपको पता है ये बड़ी मशहूर हदीस है बुखारी और मुस्लिम दोनों में, सैयदुना उसामा इब्न ज़ैद से मुतालिक। एक जंग के दौरान काफिर से मुठभेड़ के दौरान जब वो काफिर उनकी तलवार के नीचे आया तो उसने कलमा पढ़ दिया, लेकिन उन्होंने फिर भी उसे कत्ल कर दिया। बाद में कलक था, नबी इस्लाम की खिदमत में हाजिर हुए कि या रसूलल्लाह इस तरह लड़ाई हुई, वो मेरी तलवार के नीचे आया, कलमा पढ़ दिया, फिर भी मैंने उसे कत्ल कर दिया। तो नबी इस्लाम फरमाया तूने उसे क्यों कत्ल किया? कहा या रसूलल्लाह उसने ऊपर ऊपर से कलमा पढ़ा था, डर की वजह से, अंदरों काफिर थी। हो सकता है बात ठीक भी हो, हम भी यही जजमेंट करते, लेकिन नबी इस्लाम ने फरमाया क्या तूने उसका दिल चीर लिया था? तो साहबा ने तो नहीं कहा या रसूलल्लाह कि औलिया अल्लाह दिल का हाल जान लेते हैं, तो हम तो औलिया के इमाम हैं। तो जी मैंने दिल चीर लिया था, और जो कह रहा था उसको भी पता था मैं क्या कह रहा हूं, कि कोई नहीं दिल चीर सकता, सिर्फ नबी को वही की ताईद हासिल होती है। फिर आपने फरमाया उसामा तू क्या करेगा जब क़यामत वाले दिन वो कलेमा पढ़ता हुआ अल्लाह के हुजूर तेरे खिलाफ मुकदमा कायम करेगा? उसामा तू क्या करेगा, उसामा तू क्या करेगा, उसामा तू क्या करेगा? नबी इस्लाम ये अल्फाज रिपीट करते रहे। सैयदना उसामा कहते हैं मेरी ख्वाहिश हुई काश आज से पहले मैं काफिर होता और आज कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ होता, कम से कम मेरा ये गुनाह तो धुल जाता। होय होय, उसामा इब्न ज़ैद आम बंदा नहीं। सही बुखारी में हदीस है कि नबी अलैहिस्सलाम जानों पे एक तरफ हसन इब्न अली को बिठाते थे तो दूसरे तरफ उसामा इब्न ज़ैद को, हुजूर के बच्चों की मानत, पोता हुजूर का।
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بڑے بڑے صحابہ غصے کی حالت میں نبی علیہ السلام کو اپروچ نہیں کرتے تھے تو اسامہ ابن زید سے سفارش کرواتے تھے. وہ جو بخاری مسلم میں حدیث ہے جب فاطمہ نامی عورت کی چوری کا مقدمہ آیا اور نبی علیہ السلام کو سفارش کی گئی, وہ بھی اسامہ کے ذریعے کی گئی تھی, لیکن حضور نے ادھر بھی لحاظ نہیں کیا. آپ نے فرمایا تم لوگ مجھے سفارشیں کرواتے ہو, اللہ کی قسم تم سے اگلے لوگ اس لیے تباہ و برباد ہوئے, ان کے اشرافیہ کے لیے الگ قانون ہوتے تھے اور عام لوگوں کے لیے الگ. اللہ کی قسم اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی میں اس کے بھی ہاتھ کٹوا دیتا, مجھے اپروچ کرتے ہو تم. یہ ہے اسامہ ابن زید. اور اب ذرا مجھے بتائیں, جو کہتے ہیں جی بزرگ دلوں کے حال جان لیتے ہیں, کہتے ہیں آپ رائے ونڈ چلے جائیں, آپ ملتان شریف چلے جائیں, کسی بھی شریف جگہ پہ چلے جائیں تو مرید وہ ڈر ڈر کے بیٹھے ہوتے ہیں جی بزرگ دل کا حال جان لیتے ہیں. میں نے کہا نا, پرانیاں گلاں, پرانے فرقے, پرانے بزرگ. ہوں تو دی برسیاں بھی ہو چکی ہیں نا, 1000 سالہ برسیاں, جو جتنا پرانا ہے وہ اتنی برسی ہو چکی ہے. میں یہ چیلنج کرتا ہوں, میں اپنی میکینیکل انجینئرنگ میں سے مشین ڈیزائن کا یا اسٹرینتھ آف مٹیریل کا ایک فارمولا میکینکس آف مٹیریلز کا لکھ کے دیتا ہوں کاغذ کے اوپر, کوئی دنیا کا بزرگ مجھے دیکھ کے پڑھ کے بتا دے. ہاں اگر وقت کا پیغمبر ہو وہ پڑھ کے بتا سکتا ہے, کیونکہ اسے وحی کی تائید حاصل ہوگی. نبی علیہ السلام کو کئی مواقع کے اوپر آپ کو پتہ ہے کافروں نے سوال کیے ہیں, نبی علیہ السلام کو نہیں پتا تھا, اللہ نے صورتیں نازل کر کے جواب سکھا دیے. قصہ موسیٰ اور خضر سکھایا, حضرت یوسف علیہ السلام کی بایوگرافی سکھائی, ذوالقرنین بادشاہ سے متعلق سکھایا سورۃ الکہف میں. نبی علیہ السلام کے پیچھے اللہ ہے. سورہ ال عمران کی آیت نمبر 179 ہے کہ اللہ کی یہ شان ہی نہیں ہے کہ کسی غیر نبی کو غیب پر مطلع کرے, وہ اپنے پیغمبروں کو غیب کے اوپر اطلاع دیتا ہے, اور تمہارا کام ہے اللہ اور اس کے پیغمبروں پہ ایمان لاؤ, بس اس حد کو کراس مت کرو. تو نبی علیہ السلام کو اگر یہ چیلنج دیا جائے وقت کے پیغمبر کو, وہ پڑھ کے سنا بھی دے گا, اس کو اللہ آنے واحد میں سب کچھ سکھا دے گا. بابوں کو اس لیے میں چیلنج کر رہا ہوں کہ تمہارا تو کہنا ہے کہ ہمارا اللہ سے تعلق ہے, اللہ کو تو آتی ہے نا انجینئرنگ, پڑھ کے بتاؤ. تم کہتے ہو ہم دلوں کے حال جانتے ہیں, ہمیں کشف القبور ہوتا ہے, وہ بھی کہانیاں. صحیح مسلم میں حدیث ہے, بخاری میں بھی اس کا کچھ حصہ ہے. ایک مدعم نامی غلام تھا نبی علیہ السلام کا, خیبر کے موقع پر نامعلوم تیر لگا, وہ شہید ہو گیا. صحابہ نے کہا سیدھا جنتی ہے. آپ فرمایا تم جنتی کہہ رہے ہو, اس نے تو مال غنیمت کی ایک چادر چرائی تھی جو آگ کی پہنا دی گئی ہے اس کے اوپر, میں دیکھ رہا ہوں. صحابہ کرام فوراً گھروں کو لوٹے. اگر کسی نے کوئی رسی کا ایک ٹکڑا بھی یہ سمجھ کے اٹھایا تھا نا اس کی تو خیر ہے, وہ بھی لا کے مال غنیمت میں جمع کروایا کہ یہ سر وہ لوگ سمعنا و اطعنا تھے, سننے والے اور ماننے والے. تو صحابہ کرام کو تو سامنے میت کے اوپر آگ کی جو چادر نظر نہیں آئی ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام گزر رہے تھے, آپ رک گئے, آپ کا خچر بدک گیا, کیونکہ آپ علیہ السلام اس پہ بیٹھے ہوئے تھے, اس کی برکت سے اللہ نے اس کو بھی دکھا دیا. ویسے ہی بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ایک مناظر جو ہیں وہ جنوں انس کے علاوہ ساری مخلوقات دیکھتی ہیں. آپ فرمائیں 2 قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے, ایک پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا, دوسرا چغلی کھاتا تھا. پھر آپ نے ایک ٹہنی توڑ کے اس کے 2 حصے کر کے لگایا, فرمایا جب تک یہ ہری رہیں گی ان کے عذاب میں تخفیف ہوتی رہے گی, نبی علیہ السلام کی مبارک ہاتھوں کی برکت سے. تو صحابہ کرام کو تو عذاب قبر نظر نہیں آیا. سر اب زمانہ بدل چکا ہے, اب ہر طرف صدا ہے کیا کہ نہ میں وابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. یہ علمی کتابی بات ہے. تو یہ جناب ہمارا درد تھا, ہم آپ کو کتابوں سے جوڑ رہے ہیں, بابوں سے نہیں. اور جب آپ کتابوں سے جڑ گئے تو آپ نبی علیہ السلام کے مبارک قدموں تک پہنچ گئے. اصل مقصد تو یہ ہے, اس کو امام مانو جسے اللہ نے آپ کا اور میرا امام بنایا. ما ضل صاحبکم وما غوا, تمہارے نبی نہ کبھی بہکے ہیں نہ کبھی بے راہ چلے ہیں. مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور.